Hello friends, this is Naeem all the way from Pakistan and welcome to my YouTube channel Chai and React. तो फ्रेंड्स आई होप आप सब लोग ठीक होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे. आजकल बड़ी बॉर्डर पे टेंशन चल रही है, जो इंडिया पाकिस्तान का कुछ वो इशू बना हुआ है. सबसे पहले तो मैं जो है वो कहना चाहूँगा कि मुझे भी बहुत दुख हुआ है ये चीज़. मेरे साथ साथ बाकी सब पाकिस्तानियों को भी हुआ होगा, नो डाउट. जो कुछ 28 लोगों को मार दिया, टेररिस्ट अटैक हुआ उधर. सो मैं कभी भी इस हक में नहीं हूँ कि लोगों को मारना चाहिए. और मेरी नज़र में तो जो इंसान की वैल्यू है वो बहुत अपर लेवल की है. और हमारे रिलीजन में तो वैसे इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बोला गया है. तो मेरा नहीं ख्याल कि इंसान को मारना चाहिए. और इसकी वजह से टेंशन्स काफ़ी ज़्यादा बन गई हुई हैं दोनों तरफ. और उसके नतीजे में इंडिया ने हमारा वो जो सिंतास मुआहदा था उसको ख़त्म कर दिया. और उन्होंने बोला कि हम आपका पानी रोक लेंगे. और उसके ऊपर वैसे वो काफ़ी मीम्स बनी है. और मैं अपनी इंडियन ऑडियंस को बोलूँगा कि वो मीम्स ज़रूर देखें. वो मीम्स देखेंगे तो आप लोगों को मज़ा आएगा. ये जो इतना टेंशन क्रिएट हुई है, इसके बाद आप लोग भी थोड़ा बहुत हंसेंगे, पाकिस्तान की तरफ से ख़ास तौर पे. मैं उन मीम्स को बहुत इंजॉय कर रहा हूँ. वैसे अब तो काफ़ी कम हो गई हैं, जब ये काम हुआ था तब तो बहुत ज़्यादा थी मीम्स. खैर एक तो ये है. और पाकिस्तान ने इंडिया वालों ने एक साख का जो वीज़ा देना था वो नहीं दिया वगैरह वगैरह. जो उधर लोग थे पाकिस्तानी उनको 48 घंटे में इधर से निकलने का बोल दिया. और फिर पाकिस्तान ने अपनी एयर स्पेस बंद कर दी इंडिया के लिए. और सेम पाकिस्तान वालों ने भी इंडियन वीज़े बंद कर दिए वगैरह वगैरह. सो उस पर एक तो ये चीज़ थी. और दूसरा ये कि अब बॉलीवुड पे इसका इफ़ेक्ट क्या पड़ा है. बॉलीवुड पे फवाद खान की मूवी आ रही थी और अबीर गुलाल, जिसके ऊपर टीज़र के ऊपर और 2 गानों के ऊपर मैंने ऑलरेडी रिएक्शन वीडियो बनाई हुई है. ये उसका रिज़ल्ट निकला है कि बॉलीवुड में फिर से बायकॉट कैंपेन चल पड़ी. मैं हालांकि इस चीज़ के हक में नहीं था. जब ये मूवी आ रही थी मैं बहुत एक्साइटेड था. मैंने ये वीडियो बनाई भी बेसिकली इसीलिए है क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगा. और मैंने सोचा कि यार क्यों ना बनाऊँ वीडियो. हमारे पास जितने भी इंडियन आर्टिस्ट हैं ना, अगर आप उनसे पूछेंगे ना तो वो भी यही बोलेंगे कि यार आर्टिस्ट का इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं होता. और ये ऐसा कुछ नहीं है कि आर्टिस्ट जो है वो आ रहा है और वो बड़ा खुल के सपोर्ट कर रहा है कि टेररिज्म करो जाके. ऐसा कुछ नहीं होता. आर्टिस्ट जो होते हैं वो चाहे वो उधर इंडिया में हो या पाकिस्तान में हो, इवन बॉलीवुड में हो, कहीं भी हो, काम तो काम होता है यार. आर्टिस्ट अपना काम कर रहा है, दैट्स इट. आर्टिस्ट अब ऐसा थोड़ी है कि अगर अबीर गुलाल मूवी आ रही है और वो पाकिस्तान में भी रिलीज़ होगी, कभी भी नहीं होनी थी पाकिस्तान में रिलीज़. हालांकि मैं तो कहता हूँ कि भाई करो इंडियन बॉलीवुड मूवीज़ पाकिस्तान में करो, उनके चैनल खोल दो, देखिए सारे लोग. अगर एक लोग जो है वो इन्जॉय कर रहे हैं एक चीज़ को देखना तो बंद नहीं करना चाहिए. मैं इस चीज़ के में हुई नहीं कभी भी, क्योंकि इंसान जो है इतना आजकल इतनी प्रॉब्लम्स हैं हर इंसान की लाइफ में. और हर इंसान इतनी स्ट्रगल कर रहा है अपनी लाइफ में. उसके बाद उसको अगर इंटरटेनमेंट के लिए कुछ चाहिए तो उसको वो प्रोवाइड करना चाहिए. उल्टा उसके ऊपर ये सब करके जो है ना उसको मज़ीद परेशान नहीं करना चाहिए. तो उसका है यार अबीर गुलाल का फिर अब रिज़ल्ट ये निकला है कि जो जितने उनके गाने और टीज़र मेरा ख्याल आया था वो उन्होंने हटा दिया यूट्यूब से. अब ऑब्वियसली बात है, मूवी तो मई में आनी थी. अब उसका रिज़ल्ट क्या निकलेगा कि मूवी वो डिले कर देंगे बेचारे. वो ऑब्वियसली नुकसान किसको हुआ है ये भी तो सोचिए ना. वो मूवी तो पाकिस्तान में तो रिलीज़ ही नहीं होनी थी. पाकिस्तान में भी क्या फ़ायदा होना था. और अगर वो रिलीज़ होती भी तब भी इंडियंस को ही फ़ायदा होना था. ऑब्वियसली बात है, उनका रेवेन्यू जनरेट होना था. और दूसरा ये था कि मूवी तो भाई इंडियन जो लोग थे वो तो इंडियन ही थे जिन्होंने प्रोड्यूस की थी. उनका बेचारों का कितना लॉस हुआ होगा. तो क्रॉस बॉर्डर यार ये एक्टिविटीज़ अगर नहीं होंगी तो बिल्कुल ही हम तो यार वैसे ही हमारे कलर एक जैसे हैं, हमारी ज़ुबान एक जैसी है और हम एक जैसे ही हैं, टोटली एक जैसे हैं. हमारा मोस्टली जो हमारा कल्चर है वो एक जैसे ही है. हम लोग इंजॉय करने वाले लोग हैं और इन चीज़ों को ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए हम जैसे लोगों को, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी इतने परेशान हैं. तो अब देखिए ना, बोला जी कि वॉर होगी, लेकिन कहाँ वॉर हुई है, कुछ भी नहीं. पहले भी ऐसी टेंशन्स हुई हैं और एट द एंड रिज़ल्ट कुछ भी नहीं निकलता. पॉलिटिशियंस को थोड़ा फ़ायदा हो जाता है बस, और कुछ भी नहीं होता. तो गलतियाँ दोनों तरफ से हुई थी, दोनों तरफ से होती हैं. और मैं बस इतना कहना चाहूँगा, क्योंकि मैंने बहुत सारे इंडियन यूट्यूबर्स को देखा है, वो एक ही बात कह रहे थे कि पाकिस्तान ने किया, और इंक्लूडिंग इंडियन मीडिया. मैं बस इतना कहूँगा यार, अगर कुछ होता है तो इस तरह होते ही नहीं ये बोल देना चाहिए कि भाई ये पाकिस्तानियों ने किया. एटलीस्ट
کچھ پروف اکٹھا کریں اور پھر بات کرنی چاہیے. مینز اگر میں چل رہا ہوں اور اگر چلتے چلتے میں نیچے گر گیا ہوں تو میں یہ تھوڑی کہوں گا کہ بھائی اس میں میرے باس کا قصور ہے یا میری فیملی کا قصور ہے. میرا اپنا قصور ہے, میں دیکھ کے نہیں چل رہا تھا. تو سیم اسی طرح تو میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا جس میں نیگیٹیوٹی بنے. بس میں نے ایک چھوٹی سی بات کرنی تھی, وہ میں نے کی ہے کیونکہ وہ لاجیکلی بات ہو جاتی ہے نا, میں نے لاجک سے بات کی ہے بس. سو میں وہ آگے ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اور اسی طرح جو ہے وہ پنجابی مووی آ رہی تھی, حالانکہ پنجابیوں کا کلچر بہت سیم ہے ہمارے والے پنجاب کے ساتھ, اور آلریڈی بہت سارے پاکستانی جو پنجابی آرٹسٹ ہیں وہ انڈین پنجابی موویز میں کام کر چکے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. اور ابھی اوبیسلی دلجیت دوسانجھ جو ہیں وہ ایک اب وہ صرف پنجابی حد تک تو رہے نہیں, وہ بالی ووڈ میں بھی کام کر رہے ہیں اور بہت سپر جو ہیں وہ مطلب ایک اپر کلاس تک پہنچ چکے ہوئے ہیں. ابھی ان کے ساتھ سردار جی 3 مووی میں کام کرنا تھا ہانیہ عامر نے, وہ مووی ابھی سٹارٹ بھی نہیں ہوئی تھی, اس کو بھی مووی سے نکال دیا. تو میں اس ٹائم دیکھ کے ہی سوچ رہا تھا کہ یار یہ سب کیا ہو رہا ہے. اس طرح تو ٹینشنز زیادہ ہوں گی, کم تو نہیں ہوگی. بات چیت ہی نہیں ہوگی تو پھر اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. اور بائیکاٹ کرنا سلیوشن کبھی بھی نہیں ہوتا. مطلب اگر فرض کریں وہ ابھی فواد خان ہو گیا, ہانیہ ہوگی, کام تو وہ ادھر بھی کر رہے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا سیریسلی. بٹ فرق یہ چیز کا پڑتا ہے جب دو کنٹریز کے لوگ کام کرتے ہیں تو پھر ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں سے وہ کنیکشن رہتا ہے, بالکل کٹ آف نہیں ہوتا. اور کٹ آف کرنا بیک اینڈ پہ ٹریڈ تو ہو رہی ہے, ٹریڈ کو بند نہیں کرواتے, ٹریڈ کو بھی بند کروائیں. ہم لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ٹریڈ بھی ہو رہی ہے, اور ہم لوگوں کو بس بیوقوف بنا رہی ہے ہماری گورنمنٹس, اور گورنمنٹ مل کے اور میڈیا نے بات کی کہ ٹریڈ بند کی ہے. میڈیا کرے گا بھی نہیں بات. تو میں بس اپنے انڈین فرینڈ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ بائیک آؤٹ کرنا کبھی بھی سلیوشن نہیں ہوتا کسی بھی چیز کا. کچھ پروف ہوں جو ہائی لیول پہ ہوں. ہم لوگ یار ہم ہائی لیول پہ کیا بات کریں, ہم کہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کدھر بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں کیا بھائی ان سب سے. ہاں اگر بات اوبیسلی ہم ایسے لوگ ہیں, ہم سیم ہی ہیں, اور ہم ایسے لوگ ہیں جب بات ہمارے کنٹری پہ آتی ہے تو ہم لوگ سب کچھ بھول جاتے ہیں اور بس کہتے ہیں کہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. بٹ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم صحیح اور غلط کو بھول جائیں. میں کبھی بھی اس حق میں نہیں ہوں کہ ہم ایسا کچھ کریں. سو میری آپ سب لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے پاس پازیٹیوٹی پھیلائیں اور لوگوں کو گائیڈ کریں اس چیز پہ کہ یہ, کیونکہ میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ انڈینس بہت زیادہ جو ہے نا مس گائیڈڈ ہے, کیونکہ ان کا میڈیا بہت غلط, بہت نیگیٹیوٹی پھیلاتا ہے, بہت زیادہ. میں نہیں دیکھتا, میں انڈین میڈیا بالکل بھی نہیں دیکھتا. میں انڈین یوٹیوبرز, میں نے دھروو راٹھی کو میں فالو کرتا ہوں اور ان کی میں ویڈیوز دیکھتا ہوتا ہوں, بٹ انہوں نے بالکل ہلکا سا ٹچ دیا پاکستان کا, بالکل کہ جی یہ جس نے یہ کروایا ہے ان کا مین جو پاکستان میں لشکر ہے, پتہ نہیں کیا نام ہے اس کے مجھے نام بھی نہیں پتا, فرینکلی مجھے نہیں پتا نام. اس کے ساتھ جو ہے یہ ان کا کوئی سب پتہ نہیں کیا ان کے انڈر یہ گروپ آتا ہے وغیرہ وغیرہ. بس انہوں نے ہلکا سا بولا یہ بات. اس کے بعد انہوں نے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی, انہوں نے اپنے کنٹری کے اوپر بات کی کہ یہ چیزوں میں ہمیں ضرورت ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے, بٹ میں یہ ان کو بھی ایک میل کرنے والا تھا, لیکن میں نے نہیں کی, کیونکہ میل کرنا کمنٹس میں یہ سب بولنا یہ میری نظر میں یہ سب بیکار ہے. میں ان کو میل کرنے والا تھا کیونکہ میں یہ چاہتا تھا, میں سچ میں یہ چاہتا ہوں کہ بھائی کوئی پروف ہو میں دیکھ سکوں, ہاں مجھے بھی پتہ چلے کہ میں کہاں غلط ہوں. انہوں نے کوئی پروف نہیں دیا دھروو راٹھی جی نے, اور جسٹ انہوں نے وداؤٹ اینی پروف یہ بات بول دی کہ یہ جو ہے یہ پاکستان میں آپریٹ ہو رہا ہے, اس کے اندر یہ بھی گروپ آتا ہے وغیرہ وغیرہ. تو پھر میں نے سوچا کہ یار میں یہ ویڈیو کیا دیکھوں جب انہوں نے یہ بات بولی, لیکن پھر بھی میں نے وہ ویڈیو دیکھی تھی کیونکہ مجھے انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے, تھوڑا بہت کسی لیول پہ انفارمیشن کی اچھی بھی ہوتی ہے. اور وہ آگے جا کے جب میں نے سنا تو انہوں نے اپنی گورنمنٹ کو زیادہ انہوں نے جو ہے وہ سمجھایا ہے, جو بھی کہہ سکتے ہیں. سو آپ سب لوگوں کو میں یہ سمجھاؤں گا, اور میں کوشش کروں گا کہ میں دھروو راٹھی جی کو بھی ایک میل کروں کہ وہ پراپرلی وتھ پروفس گائیڈ, جیسے کہ وہ اپنی ویڈیوز میں کرتے ہیں وتھ پروف. باقی یوٹیوبرز کو تو میں نہیں دیکھتا انڈین, کیونکہ وہ بیکار ہے, لٹرلی وہ بیکار ہے. میں آپ سب لوگوں کو بھی سمجھاؤں گا کہ ایسے جو یوٹیوبرز ہیں ان سے اوائڈ کریں جو نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں. میں کنٹینیوسلی دیکھ رہا ہوں وہ صرف ویوز لینے کے لیے ایک ہی بات پہ لگے ہوئے ہیں کہ بس یہ دکھاتے جائیں. بہت سارے یوٹیوبرز ہیں, اور میں تو بس دیکھ رہا ہوں کہ یہ کیوں کر رہے ہیں ایسے. بھائی ایسی سچویشنز میں تو پازیٹیوٹی پھیلانی چاہیے, اور لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ بائیک آؤٹ کر دیا جی ہم نے. اور میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی جس میں پاکستان کے جھنڈے لگائے ہوئے ہیں, ادھر میں نے کہیں بھی نہیں دیکھا کہ بھائی کسی نے انڈیا کا جھنڈا لگایا ہو, سچ میں نہیں دیکھا میں نے. بڑے وہ کہہ لیں کہ ہم یہاں پہ جو لوگ ہیں نا وہ
हम सोच या टाइम किसके पास है इतना ये सब करने के लिए। वो लोग जो ये सब करते हैं वो ऐसे लोग हैं जो चाहते ही नहीं हैं कि स्टेबिलिटी आए रीजन में। तो वो झंडे पाकिस्तान का, पैलेस्टाइन का और एक और कंट्री है बांग्लादेश, तीनों के झंडे लगाए हुए हैं। मेट्रो स्टेशन था आई थिंक वो, और ऊपर से लोग गुजरे। तो ये सारी चीज़ें बेकार हैं यार, इससे कुछ भी नहीं होता। क्या होगा, झंडे लगा दिए, ऊपर से लोग गुजर गए, कुछ भी नहीं है, मेरी नज़र में कुछ भी नहीं है। सो मैं आप सब लोगों को ये बात ज़रूर समझाऊंगा कि हमेशा विद प्रूफ जब कोई बंदा विद प्रूफ गाइड कर रहा हो ना आपको, विद प्रूफ, और वो प्रूफ जो है वो, जैसे मैं हूँ ना, मैं पाकिस्तानी मीडिया अगर वो प्रूफ दिखाएगा ना तो मैं उसको क्रॉस वेरीफाई करूँगा इंटरनेशनल मीडिया के साथ। तो मैं आप लोगों को भी बात समझाऊंगा कि इंडियन मीडिया ख़ास तौर पे ये बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैलाता है कि होता कुछ भी नहीं है पीछे। करंट ट्रेड पे बात क्यों नहीं, ट्रेड पे बात कर रहे हैं, हमारे बीच जो ट्रेड हो रही है। और अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं इस पर प्रॉपर वीडियो भी बना दूंगा किस किस चीज़ की किस हद तक ट्रेड हो रही है दोनों कंट्रीज़ में, नहीं बोलेंगे। सो आप लोगों को समझाऊंगा कि जब भी क्रॉस वेरीफाई करना हो इंटरनेशनल मीडिया से क्रॉस वेरीफाई करें जब आपका मीडिया कोई भी चीज़ बोलता है। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कोशिश करिएगा कि अपने आसपास पॉजिटिविटी फैलाएं और ऐसे लोग जो नफ़रत फैला रहे हैं उनसे दूर रहें और कोशिश करें कि उनको भी गाइड करें और उनको समझाएं कि भाई हम तुम्हारी बात में नहीं आने वाले, हमें पता है कि क्या सही है और क्या गलत है। थैंक यू।